बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं खिज़र भुट्टा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाजरीन, पिछले 2 दिनों से तबीयत नासाज थी, जिस वजह से आप तक अपडेट्स नहीं पहुंच सकी हैं। तो आज से अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत बेहतर होने की वजह से आज आपको कल, क्योंकि एक अहम दिन भी है जिसमें इमरान खान चेयरमैन तहरीक इंसाफ के हवाले से जो फ़ैसला था आज वो महफूज कर लिया है और कल उसकी समाअत है। और इसमें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला एक्सपेक्ट कर रहे हैं या फिर उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन एक्सेप्ट कर रहे हैं कि जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ की सज़ा है जिसमें उनकी इस टाइम अटक जेल में मौजूद है, तो उसकी ज़मानत जो है उनकी वो मुतवक्की है। और इस ज़मानत के बाद क्या मुश्किलात हो सकती हैं वो फ़िलहाल शायद किसी के इल्म में ना हो, क्योंकि जब से चेयरमैन तहरीक इंसाफ को गिरफ़्तार किया गया है उनके ऊपर जो मुख्तलिफ़ केसेस और थे उनमें भी पेशरफ्त जारी रही है। और एक साइफ़र का मामला जो है जो उठा है उस मामले में उनको जिस तरह से सज़ा सुनाई गई है, तो ये अब ख़बरें चल रही हैं कि उनको क्या इस ज़मानत के बाद दूसरी दफ़ा क्या दोबारा साइफ़र के मामले में उनमें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। FIA की दोबारा उनको गिरफ़्तार करेगी और क्या वो जेल के अंदर से जाकर गिरफ़्तार करेगी। तो ऐसी क्या सूरत हाल है जिसमें ये देखने को मिलता है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ की क्या ज़मानत हो सकती है और वो बाहर आ सकती हैं। देखें, यहाँ पे कुछ पहलू हैं जो हमें समझने पड़ेंगे आज। एक तो अदालती अहकामात हैं, एक तो कानूनी जो तरीक़ाकार है उसके हवाले से, और दूसरा कानून जो अमल कर रहा है जिसमें आपने बारहा ये देखा है कि जज हुमायूं दिलावर जिस तरह से उन्होंने सज़ा सुनाई, एक फटाफट उन्होंने कुछ ही घंटों में निपटा दी और उसके बाद उनको अपने गवाहान भी पेश करने का वक्त नहीं दिया गया। और उसके बाद जब गवाहान पेश करने का वक्त नहीं दिया गया, फिर इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो उनके फ़ैसला था जो उनके हवाले से सज़ा सुनाई थी वो उन्होंने ट्रांसफ़र कर दी सेशन कोर्ट में, इस्लामाबाद सेशन कोर्ट में, जहां हुमायूं दिलावर ने उन्होंने चंद ही घंटों में फ़ैसला सुना दिया। तो इसमें हम बात करें कि अदलिया या फिर कुछ जजेस के हवाले से क्या वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ को बाहर नहीं देखना चाहते हैं या फिर उनके हवाले से कहीं ना कहीं वो जो उनका पलड़ा है वो भारी है। तो यकीनन अदालती और कुछ जो वकला और कुछ जजेस जो हैं वो ये नहीं चाहते। और फिर इसमें आप तो कह सकते हैं कि ये कानूनी एक तरीक़ाकार है जिसमें ये फ़ैसला उनको रिलीफ नहीं दे सकती हैं अदालतें। लेकिन इसमें एक चीज़ और भी है कि जो सियासतदान हैं वो भी कभी नहीं चाहेंगे चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वो उनको ज़मानत मिले और वो रिहा होकर बाहर आएँ, क्योंकि बाहर आना अब चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए एक ऐसा टाइम होगा, एक ऐसा वक्त होगा कि जिससे बाकी तमाम जमातें जो हैं, जिसमें नून लीग को एक बहुत बड़ा इस टाइम ख़तरा खटक रहा है और वो इस कश्मकश में है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ अगर बाहर आते हैं तो फिर बाकी किसी की सियासत जो है वो चलने के काबिल नहीं रहेगी। क्योंकि उसकी वजह ये है कि अभी फ़िलहाल परवेज़ इलाही डटे हुए हैं और दूसरा जिस तरह से उनके कारकुनान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं, बज़ाहिरी तो नज़र नहीं आते हैं लेकिन अवाम के दिल में जो मोहब्बत है चेयरमैन तहरीक इंसाफ की वो अभी तक मौजूद है। तो ये बहुत टफ टाइम है कि एक तरफ चेयरमैन तहरीक इंसाफ की ज़मानत होना, और ज़मानत तो मुतवक्की है। अगर हम जिस तरह कानूनी माहिरीन से बात करें तो मेरी अभी भी बात हो रही थी जो नईम पंचोता साहब हैं उनसे कि उन्होंने यही बात की कि मुतवक्की है। शेर अब्दुल मरवत साहब ने भी यही बात की, लतीफ़ खोसा साहब ने भी, और इस हवाले से तो फ़िलहाल मुतवक्की है कि ज़मानत हो। लेकिन अगली एक और ख़तरे की घंटी ये है कि जिसमें साइफ़र के मामले में उनको गिरफ़्तार किया जा सकता है, क्योंकि खान साहब का बाहर आना बाकी तमाम जो सियासी जमातें हैं उनके लिए ख़तरे की घंटी है। तो इसमें कोई नहीं चाहेगा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो उनके मुखालिफिन हैं कि ये वो कभी नहीं चाहेंगे कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ बाहर आएँ और आकर वो इलेक्शन की कैंपेनिंग करें और वो इलेक्शन में जो है भरपूर तरीके से हिस्सा लें। तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। जहाँ तक रही बात इंतखाबी जो शेड्यूल है, जो इंतखाबात होने हैं उस हवाले से, और इस इंतखाबात से पहले जिस तरह से PDM के अंदर इस टाइम डगमगाहट शुरू हो चुकी है, और उसमें मैं बारहा अपने प्रोग्राम में भी ये बात कर चुका हूँ कि जो पीपल्स पार्टी और नून लीग का हुकूमती इत्तेहाद था वो हुकूमत में चलते हुए भी इख्तलाफात का शिकार रहा, लेकिन इसको मानने के लिए इनकारी थे सब, क्योंकि TV पे आके बोलना उनको आवाम के सामने ये चीज़ें एक्सेप्ट नहीं कर सकते थे वो। तो इस वजह से वो इख्तलाफात अब सामने आ रहे हैं। ज़रदारी साहब की खामोशी कुछ और रंग दिखाने के लिए तैयार है, जिसमें मेरी अभी बात हुई है उनके, बल्कि सुबह ये बात हुई थी मेरी, उनके बड़े करीबी साथी हैं ज़रदारी साहब के, नाम मैं उनका नहीं लेना चाहता। उनसे जब बात हुई तो मैंने कहा कि क्या हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो कुछ और प्ले करना चाह रही है, वो ऐसा प्ले करना चाह रही है कि जो पहले सियासत में कभी प्ले नहीं हुआ।
اب اس کی وجہ کیا ہے کہ کیا چیئرمین تحریک انصاف کے ساتھ ان کی کوئی ڈیل ہونے جا رہی ہے، کیا چیئرمین تحریک انصاف یا پھر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہ اپنا سفر کنٹینیو کریں گے. لیکن یہ بھی فی الحال سوچنے کی بات ہے کہ پاسبل تو نہیں ہے. اگر خان صاحب چاہتے تو وہ پہلے کسی سے ہاتھ ملا سکتے تھے، لیکن وہ مشکل ہے. کسی خبر کے حد تک تو کہہ سکتے ہیں، لیکن ہے مشکل کہ وہ کسی کی طرف جائیں اور کسی سے ہاتھ ملائیں. اور دوسرا، مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں، نواز شریف صاحب کی واپسی کے اوپر جس طرح سے ٹویٹس پہ ٹویٹس اور بڑی خوشیاں منائی جا رہی ہیں کہ میاں جد آئے گا تو لگ پتہ جائے گا. یقیناً پتہ تو لگ جائے گا جب میاں صاحب واپس آئیں گے. اب یہ پتہ کس کو لگے گا؟ عوام تو بھگت رہی ہے، پتہ اب نون لیگ کو لگے گا کہ کتنے مقبول ہو چکے ہیں چیئرمین تحریک انصاف جیل کے اندر رہ کر بھی، اور ان کے ساتھ جو جیل میں سلوک ہو رہا ہے وہ ناروا سلوک ہے. ایسا سلوک نہیں ہونا چاہیے. اور دوسرا، میاں صاحب کی واپسی کوئی مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ ان کی بیماری کے اوپر تو ابھی تک بھی کہتے ہیں کہ نہیں وہ تو بیمار ہیں، وہ تو بیمار ہیں. خدا را یہ جھوٹ کا پلندہ بند کر دیں. اب ایسے کہیں کہ جب تک عمر عطا بندیال بیٹھے ہوئے ہیں سپریم کورٹ میں تو وہ بیمار ہی ہیں، تو جب وہ جائیں گے، قاضی فیضی آئیں گے تو وہ صحت یاب ہو جائیں گے. تو مسئلہ یہ ہے. اور دوسرا، ان کے واپس آنے سے پاکستان کے حالات تو صحیح ہونے نہیں ہیں. اس ٹائم جو بجلی کی صورتحال ہے، جو بل آ رہے ہیں، اتنے لوگ خودکشی کر چکے ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ لوگ کس طرح سے سروائیو کر رہے ہیں. اور حکمران جس طرح سے میں سن رہا تھا، عابد شیر علی نے پرسوں ایک پریس کانفرنس کی 2 دن پہلے، تو جس میں وہ بڑے چوڑے ہو کے کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو وابڈا کے لوگ ہیں، ڈاکو ہیں، چور ہیں، ان کو ہاتھ ڈالنا چاہیے، ان کو روکنا چاہیے. تو میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ پہلے نون لیگ حکومت کبھی نہیں آئی؟ آپ بھی تو وزیر رہ چکے ہیں، آپ کے بھی ہاتھ میں تھی. 2013 سے کنٹینیو آپ چلتے آ رہے تھے. اس ٹائم کیا آپ کو نہیں پتہ تھا چور اور ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں؟ اور رہی بات ابھی 2017 کی، تو 2017 میں 16 مہینے کی جو حکومت ہے، اس میں بھی آپ کی حکومت گئی ہے. میاں صاحب اس میں آ جاتے، آپ ان چور ڈاکو کو پکڑ کے باہر نکالتے. کیوں خاموش رہے آپ اس ٹائم؟ کیا اس ٹائم آپ کو پتہ نہیں تھا؟ آپ ان چور ڈاکوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے. اب آپ کس کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں، کس کی طرف پوائنٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس میں چور اور ڈاکو؟ نگران حکومت کی طرف. اس ٹائم جو بجلی کے بل آئے ہیں، جو عوام مہنگائی بھگت رہی ہے، وہ 16 مہینوں کی آپ کی کارکردگی ہے. آپ بھی کہتے تھے عمران خان کے حوالے سے کہ جی انہوں نے 3 مہینوں میں کیا کر دیا. تو سوال یہ کہ آپ نے 16 مہینوں میں کیا کر دیا ہے. تو یہ اس طرح سے سوالات اٹھانا. اور پھر دوسرا جی، یہ تو میرے خیال میں مضحکہ خیز ہی ہے کہ جی میاں جد آئے گا تو لگ پتہ جائے گا. پتہ نہیں کس چیز کو بتانا چاہ رہے ہیں. نون لیگ کیا اتنی عوام بے وقوف ہے؟ ان کو نہیں پتہ کہ کون اس ملک کا تھا، کون نہیں تھا. 4 سال باہر بیٹھ کے بیماری کا بہانہ بنا کے بیٹھے رہے ہیں، اور اب وہ کہہ رہے ہیں جی واپس آ رہے ہیں. تو پھر عوام ان کے استقبال میں کھڑی ہو. جی کون سا تیر مار لیا انہوں نے؟ اور صرف انہوں نے، باقی کسی نے کون سا تیر مار لیا ہے؟ کیا ہم اسی الجھنوں میں پڑے رہیں گے، اسی معاملات میں پڑے رہیں گے کہ جی کوئی آئے گا تو وہ ٹھیک کر دے گا؟ اگر ٹھیک کرنا تھا تو ان کے بھائی کی حکومت تھی، حکومت میں آ جاتے. اس ٹائم معاشی تباہی تھی اس کو بچا لیتے. تو پاکستان کو اس ٹائم ضرورت تھی یا اب ضرورت ہے ان کو؟ تو یہ تو غلط بات ہے کہ چیزوں کو جو ہے نا وہ پہلے سے سمجھنا چاہیے. اور دوسرا، اگر اس چیز کو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جی ابھی سے معاملات جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوتے ہیں، تو پاسبل ہے کہ آنے والے وقت میں عوام مزید سروائیو کرے گی. اور دوسرا، انتخابات کی جہاں تک بات ہو رہی ہے جی، جو انتخاب ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں جی، انتخابات ہونے جا رہے ہیں. بڑا مشکل ہے. ابھی تو فی الحال نگران حکومت انتخاب ظاہر ہے حکومت تو کروانا چاہ رہی ہے، لیکن ابھی تک کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا کہ انتخابات وقت پر ہوں گے یا پھر کچھ وقت پہلے ہوں گے. انتخابات کو ابھی کم از کم 9 سے 8 میں 10 مہینے درکار ہیں. اس کے بعد انتخابات ہوں گے تو ہوں گے، نہیں ہوں گے تو پھر کنٹینیو ہوگا. لیکن جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ عوام کے لیے جینا اس ٹائم مشکل ہو چکا ہے مہنگائی کی وجہ سے، اور حالات بالکل کنٹرول سے باہر ہیں. لیکن کل فیصلہ متوقع ہے، جو فیصلہ آنا ہے سماعت کے لیے، اس میں چیئرمین تحریک انصاف کی جو ضمانت ہے وہ متوقع ہے کہ ان کو بری کر دیا جائے گا. اس توشہ خانہ کیس میں وہ بری ہوں گے. لیکن اس کے علاوہ جو دوسرا کیس ہے جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سائفر کا معاملہ ہے، اس سائفر کے معاملے میں ان کی گرفتاری کیا دوبارہ سے متوقع ہے یا نہیں ہے، یہ کل فیصلہ آئے گا تو اس کے اوپر بات کریں گے. ابھی فی الحال جو وکلا جو تنظیم ہے ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے یہی کہا کہ کل ان کی ضمانت متوقع ہے، تو ضمانت کل ان کی ہو سکتی ہے. ناظرین مجھے اجازت دیں، اگلے ولاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.